Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh everyone. Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to my another video also. Hope you all are doing good. Yes, it's me आयशा खान. तो आज हम बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे. जी हाँ, वो टॉपिक ये है कि दुनिया का सबसे बड़ा बदतरीन चोर कौन है. तो ये जो चोर लक़ब है ये किस शख्स के लिए यूज़ किया गया है और ये वो चोरी किस तरह की चोरी है, आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे. और आज मैं आपके साथ एक प्यारी सी हदीस भी इंशाल्लाह इसके ऊपर ज़रूर शेयर करूँगी. तो चले बढ़ते हैं. क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे बड़ा बदतरीन चोर कौन है? वो शख्स है जो अपनी नमाज में चोरी करे. वो इंसान जो अपनी नमाज़ों को जल्दी ख़त्म करने की नीयत से शुरू करे. वो शख्स है जो अपनी नमाज को जल्दी ख़त्म करने की जिसको फ़िक्र हो और वो बस चाहे कि उसकी नमाज बस जैसे तैसे कंप्लीट हो जाए और वो उस नमाज से फ़ारिग हो जाए. वो दुनिया का सबसे बड़ा बदतरीन चोर है. तो मैं हदीस आपके साथ शेयर कर देती हूँ. आप अलैहिस्सलाम हमारे प्यारे नबी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, सबसे बड़ा चोर वो शख्स है जो अपनी नमाज की चोरी करता हो. तो सहाबा ने फरमाया, कोई अपनी नमाज में चोरी कैसे कर सकता है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो अपने रुकू और सजदे मुकम्मल नहीं करता जो अपनी नमाज जल्दी जल्दी पढ़ता है. देखिए, जैसे नमाज पढ़ने से पहले ही नमाज को ख़त्म करने की फ़िक्र लग जाए, जो इस नीयत से शुरू करे कि जल्दी ख़त्म हो जाए, तो नमाज ऐसी ही है चोरी के साथ. ना रुकू ठीक से ना सजदा ठीक से. रुकू के बाद फ़ौरन फुर्ती से सजदा, एक सजदा मुकम्मल नहीं हुआ और दूसरा सजदे के लिए तैयार हो जाए. अल्लाह की हम्द बयान ना होना, दुआ ना मांगना. अल्लाह के लिए अपनी नमाज़ों को सुकून से एहतमाम से वक्त देकर अदा करें, क्योंकि ये नमाज हमारी नीयत का ज़रिया है, कब्र की राहत का ज़रिया है और अल्लाह ताला अज़ाब से बचाने का ज़रिया है. अपनी नमाज़ों को अपनी नमाज़ों की तरह अदा करें, चोरी के साथ बिल्कुल भी नहीं. देखिए, इस हदीस में इसमें साफ इसमें ये बयान कर दिया गया है कि हमें हमारी जो नमाज है वो हमें कब्र की राहत, कब्र के अज़ाब से राहत का ज़रिया है. अल्लाह के अज़ाब से हमें महफूज रखती है और हमारी जो नीयत है ये इसमें जो राहत होगी ये उसका ज़रिया है. देखिए, कुछ शख्स ऐसे होते हैं कि वो नमाज को इतनी जल्दबाजी में अदा करते हैं कि वो ना रुकू में ढंग से जाते हैं और ना वो सजदा ढंग से कर पाते हैं. तो ऐसी जो नमाज होती है ऐसे जो लोग नमाज़ पढ़ते हैं वो नमाज के चोर होते हैं. नाउज़ बिल्लाह. हमें अल्लाह पाक हमारी नमाज़ों को सही ढंग से पढ़ने की और अदा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए. देखिए, कभी भी नमाज को जल्दबाजी में अदा ना करें, क्योंकि नमाज ही एक ऐसी हमारे लिए एक बेसिक और सबसे मस्ट चीज़ हमारी नमाज है. अगर हमारी नमाज सही नहीं तो हमारी आखिरत भी बिल्कुल ठीक नहीं. और अगर हमारा कनेक्शन जब अल्लाह के साथ ही सही नहीं होगा तो हम अल्लाह को क्या मुँह दिखाएंगे क़यामत के दिन. क़यामत के दिन जब अल्लाह हमसे नमाज के लिए जब हमसे पूछेंगे तो हम क्या अल्लाह के सामने खड़े होकर जवाब देंगे कि हमने नमाज को जल्दी पढ़ी थी और नमाज में हमने इतनी कोताही की, इतनी चोरियाँ की. देखिए, जब तक हम अपनी नमाज को सही ढंग से नहीं पढ़ेंगे तो हम अल्लाह से अच्छा कनेक्शन नहीं बना सकते. तो हमें नमाज को मुकम्मल तरीके से अदा करना है, वक्त पे अदा करना है, ठहर के पढ़ना है. हम चाहे अल्लाह का हम्द बयान करें या दुआ मांगे, हमें हर एक वर्ड क्लियरली समझ के पढ़ना है. देखिए, जल्दबाजी में कोई भी काम शैतान का काम होता है और नमाज जो होती है ये बहुत सुकून वाली चीज़ होती है. आप चाहे जितने भी परेशान हो, जितनी भी मुसीबत हो, जब आप नमाज में रुकू और सजदे में आप जब जाते हो ना, तो आपको वो जो एहसास, वो जो सुकून होता है वो आपको मिलने लगता है. और हम सब जानते हैं कि सजदा जो होता है वो कितना इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए, क्योंकि सजदा एक ऐसी चीज़ है जिसमें अल्लाह और बंदे के बीच बिल्कुल भी पर्दा नहीं होता है और वो इंसान उस अल्लाह सुब्हाना ताला के इतने करीब हो जाता है कि वो उस वक्त
بالکل بھی اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی ہے۔ وہ شخص اللہ سے توبہ طلب کر سکتا ہے، دعائیں مانگ سکتا ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اگر ہم سجدہ ہی ہمارا مکمل نہیں ہو تو ہم اللہ سے کیا کنیکشن بنا پائیں گے؟ تو دیکھیں، آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ نماز کو پابندی کے ساتھ پڑھیں اور صحیح ڈھنگ سے اور وقت پر پڑھیں، نماز میں چوری نہ کریں۔ دیکھیں، کام جو ہوتا ہے، کچھ لوگ ایکسکیوزز دے دیتے ہیں کہ ہمیں کام کے سلسلے میں ہم نے نماز کو جلد بازی میں ہم نے پڑھ لی، تو ہم نیکسٹ ٹائم ہم نماز کو ہم صحیح سے پڑھ لیں گے۔ بس نماز سلام پھیرا، نماز وغیرہ بھی دعا وغیرہ بھی بہت کم مانگی اور بس اٹھ گئے۔ بالکل بھی ایسا نہیں کرنا ہے۔ آپ جتنے بھی کام سے مصروف ہوں، جتنا بھی ہو کام آپ سائیڈ رکھیں۔ اللہ نے جو یہ ہمیں نماز دی ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے، اور اس حدیث میں بھی یہ بیان کر دیا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو دیکھیں گے بھی نہیں، ایسے لوگوں کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ بالکل بھی رحم نہیں کریں گے۔ تو کبھی بھی نماز کو جلد بازی میں نہ کریں، نماز میں چوری نہ کریں، اور اس ویڈیو کو ضرور آپ اپنے فیملی فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئر کریں، یہ بہت امپورٹنٹ ہے اور ہم سب کے لیے یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ اس پر حدیث بھی ہے، اور جو یہ شخص اگر یہ کرتا ہے وہ اپنی نماز میں چوری اور اپنی آخرت کو خراب کرتا ہے۔ تو ہم کبھی بھی نہیں چاہیں گے ہمارے امت کے لوگ کہ ہماری آخرت خراب ہو، ہم سب چاہیں گے کہ ہماری آخرت خوبصورت ہو، ہماری جو اللہ سے ملاقات ہو وہ خوبصورت ہو، اللہ کے ساتھ ہمارا کنیکشن اچھا بنے۔ تو اس کے لیے ہمیں اپنی نماز کو ٹھیک کرنا ہے، نماز میں بالکل بھی چوری نہیں کرنی ہے، کوئی کوتاہی نہیں کرنی ہے، وقت پہ نماز پڑھنا ہے، نماز وقت کے در پہ ہی نماز کو مکمل کرنا ہے، اور ہر ایک چیز ہمیں مکمل طریقے سے کرنی ہے۔ تو گائز، یہ تھا آج کا ویڈیو، اور یہ ویڈیو میں نے اسی لیے آپ کے ساتھ شیئر کیا، اور یہ بنانے کا میرا اسی لیے موٹیو ہے کیونکہ ابھی جو ہمارا معاشرہ، ابھی جو زمانہ ہے وہ بہت بزی ہے، اور ہم اتنی زیادہ لوگ بزی ہو گئے ہیں کہ وہ نماز کو بس ایک ڈیوٹی کی طرح مکمل کرتے ہیں۔ تو اگر آپ ایسا کر رہے ہو تو وہ نماز کی چوری ہے، وہ نماز نہیں ہے، اس میں بہت سی آپ نے غلطی کر دی، آپ کا رکوع ٹھیک نہیں ہے، آپ کا سجدہ، آپ نے جس طرح آپ نے سجدہ کیا ہے وہ پورا مکمل طریقے سے نہیں کیا، آپ نے اللہ کی حمد و بیان نہیں کی، آپ نے دعا نہیں مانگی ہے۔ ہمیں یہ بالکل بھی نہیں کرنا ہے، ہمیں اس پر دھیان دینا ہے۔ اگر ہم یہ چیزیں اپنی نماز میں اگر یہ غلطی کر رہے ہیں تو یہ بہت بڑا گناہ ہے، یہ نماز کی چوری ہے، اور اللہ نے بدترین لوگوں میں سے اس شخص کو چن لیا ہے جو یہ کام کرتا ہے۔ تو ہمیں اپنی نماز کو صحیح ڈھنگ سے پڑھنا ہے اور اپنی نماز کو اچھا کرنا ہے تاکہ ہمارا کنیکشن اللہ کے ساتھ بنا رہے۔ اور یہ ویڈیو ضرور آپ اپنے فیملی فرینڈس کے ساتھ ضرور شیئر کرے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک مجھے اور میری فیملی کو دعا میں یاد رکھیں، میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر۔